वफाक के बाद पंजाब में भी तहरीक इंसाफ को बड़ा सरप्राइज। जहांगीर तरीन का जहाज मुस्लिम लीग नून के रनवे पर लैंड कर गया। तरीन ग्रुप ने वजारत आला के लिए हमजा शहबाज की हिमायत का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। इसी पर अपने नुमाइंदगान से बात करेंगे। इखलाक अहमद, हसन रजा, लियाकत अली, मोहम्मद यासीन हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले इखलाक अहमद से बात करेंगे। इखलाक, इजलास तो कल तक के लिए मुलतवी कर दिया गया है, अब कागजात नामजदगी का अमल कितनी देर में शुरू होगा? ये इस वक्त अमल जो है वो जारी है। 5 बजे तक जो है वो कागजात नामजदगी जो है वो जमा करवाए जा सकते हैं। और इस हवाले से जो वजीर आला के जो दोनों उम्मीदवार हैं वो इस वक्त पंजाब असम्बली में है। चूंकि स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही बजाते खुद जो है वो हुकूमत की जानिब से उम्मीदवार हैं, जबकि अपोजिशन की जानिब से जो है वो हमजा शहबाज शरीफ जो है वो उम्मीदवार है। तो इस वक्त दोनों उम्मीदवार ही पंजाब असम्बली में मौजूद है और उनका जो प्रोसीजर है वो इस वक्त चल रहा है। कागजात नामजदगी जमा करवाए जा रहे हैं और इस हवाले से तजवीज़ कुनिंदा, तायद कुनिंदा दोनों जानिब से वो भी ले लिए गए हैं। जबकि दूसरी जानिब जो पंजाब असम्बली के बाहर की जो सूरत हाल है वो इस तरह से है कि अभी भी जो है वो सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है। और मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा है और पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं हमजा शहबाज शरीफ, उनकी एक अहम जो है वो मुलाकात हुई है नुमान लंगड़ियाल के घर, जहां पर तरीन ग्रुप की जानिब से बाकायदा तौर पर अब जो है वो ऐलान कर दिया गया है कि वो जो अपोजिशन है उसकी हमायत करेंगे। और इस वक्त जो तरीन ग्रुप का अहम तरीन किरदार इस जो है वो तरीके वो जो वज़ीर आला के हवाले से जो है वो वोटिंग में बड़ा अहम किरदार होगा। तो इस हवाले से अगर ये कहा जाए कि मुस्लिम लीग नून जो है उसको एक बड़ी अहम कामयाबी हासिल हुई है तो गलत ना होगा। जबकि दूसरी जानिब जो है चौधरी परवेज इलाही के बेटे मोनस इलाही, उन्होंने तरीन ग्रुप का एक बंदा जो है वो तोड़ लिया है और वो रफाकत गिलानी को मनाकर पंजाब असम्बली में ले आए हैं। इस वक्त रफाकत गिलानी की मुलाकात जो है वो स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से जारी है। तो इस तरह से हतमी बात अभी भी नहीं कही जा सकती। कल जब वोटिंग होगी तो उसमें जो है वो सारे किरदार जो है जो कुछ जो छुपे हुए हैं और कुछ जो जाहिर है वो सब कुछ सामने आ जाएगा। और ठीक है, इखलाक हमारे साथ ही मौजूद रहिए। हसन भी हमारे साथ मौजूद है। हसन रजा, आप ये बताइए, बज़ाहिर तो जो अपोजिशन के कैंडिडेट हमजा शहबाज, उनके नंबर पूरे लग रहे हैं। जिस तरह वो मुलाकात भी हुई उनकी तरीन ग्रुप के साथ, इत्तलात ये भी हैं कि कुछ नून लीग के लोग भी परवेज इलाही साहब को सपोर्ट करेंगे, उनको वोट करेंगे। क्या खबर आपके पास? देखिए, वो शरफपुरी वाला 5 अफराद पर मुश्तमिल एक ग्रुप है जो मुस्लिम लीग नून के अंदर है। और वो ये जो है वो क्योंकि पहले सरदार उस्मान बुज़दार जब वज़ीर आला पंजाब हैं उनसे मुलाकात तो करते रहे हैं। अब उनका यही जो ख्याल है कि शायद ये अब चौधरी परवेज इलाही को सपोर्ट करेंगे और वो मुनरिफ अराकीन हैं मुस्लिम लीग नून के पंजाब असम्बली में। अब वो उनका ये ख्याल है कि शायद वो उनको वो जो है वोट कास्ट करेंगे। लेकिन दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून ये दावा कर रही है कि उनको तमाम अफराद हमारे साथ हैं। अगर वो 2 अफराद चले भी जाते हैं उनके साथ 5 नहीं है। मुस्लिम लीग नून ये कहती है अगर वो चले भी जाते हैं हम 16 अराकीन जो कि जहांगीर तरीन ग्रुप के बंदे हैं, अगर इनको 165 में और वो शामिल कर लिए जाएं, 16 अफराद वो शामिल कर लिए जाएं और दीगर कुछ ऐसे जो और अफराद हैं उनका आजाद अराकीन है 3 थे, इसके साथ पीपल्स पार्टी के साथ है। तो हमजा शहबाज जैसे पंजाब असम्बली भी कुछ देर कबल जब पहुंचे तो मैंने उनसे पूछा कि आपकी नंबरिंग गेम कैसी चल रही है। तो उनका ये कहना था कि तकरीबन 200 से ज्यादा हमारे वोट हैं और हम कामयाब होंगे। जबकि दूसरी जानिब चौधरी परवेज इलाही ये दावा करते हैं कि हमारे भी 200 से ज्यादा वोट हैं। यानी दोनों एक पूरी उम्मीद दिखाई देते हैं। मामला बहुत जो है वो टफ देखने को मिला है, 50-50 वाली पोजीशन है। अभी क्योंकि कुछ देर पहले आपने देखा होगा कि जहांगीर तरीन ग्रुप ने हमजा शहबाज शरीफ के साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसके बाद अब कुछ देर जैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होने वाली थी तो मोनस इलाही यहाँ से अपनी गाड़ी लेकर रवाना हुए और जहांगीर तरीन ग्रुप के जो 3 अफराद थे उनको लेकर पंजाब असम्बली पहुंच गए। अगर उनमें देखा जाए अब्दुल हई दस्ती, रफाकत गिलानी, अमीर मोहम्मद खान जो है वो मोनस इलाही की गाड़ी में थे और मोनस इलाही खुद गाड़ी ड्राइव कर रहे थे। जैसे पहुंचे उनको लेकर आके जो है वो उनको ऐवान में अंदर पंजाब से चैम्बर में लेके गए स्पीकर के और चौधरी परवेज इलाही जहाँ पर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार भी मौजूद हैं उनके सामने बैठा दिया। और बैठाने के बाद जैसे वापस रवाना हुए, जब मैंने उनसे पूछा कि मोनस इलाही साहब अब आप कहाँ जा रहे हैं, तो जिस पर मोनस इलाही ने जवाब दिया मजीद अफराद को लेकर आना है, उनको लेने जा रहे हैं। फिर एक चीज सवाल मुझसे ये भी किया गया क्या आप खरीदारियां कर रहे हैं,
جس پر مونا سلائی نے کہا نہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا یہ کام نہیں ہے، میرا کام یہ میں نے نہ کیا ہے، نہ میرا یہ کام ہے، بلکہ میرا کام صرف یہی ہے کہ میں نے بندے لے کر آنے ہیں اور بندے توڑ کر اپنے والد کو سپورٹ کرنے کے لیے ان کے لیے کام کر رہا ہوں، ان کو سپورٹ کرنا ہے۔ یہ معاملہ کافی ٹف دکھائی دے رہا ہے۔ اب یہ کہنا قبل از وقت ہے کہ کون سا اس ٹائم پوزیشن سٹرونگ دکھائی دے رہی ہے، دونوں اپنے ٹائم جو ہے پوزیشن سٹرونگ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ نمبرنگ گیم بہت ٹف ہو چکی ہے اور فی الحال کیونکہ کچھ مسلم لیگ نون کے خواتین ایسی ہیں جو تحریک انصاف کی خواتین کو توڑنے کے لیے جو ہے وہ کافی کام کرتی دکھائی دے رہی ہیں، جس کی وجہ سے آج جو ہے کافی پوزیشن سٹرونگ دکھائی دے رہی ہے۔ اور خاص طور پہ یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ جو گزشتہ روز جو ہم نے خبر دی تھی جس میں بتایا گیا تھا کہ کچھ مسلم لیگ نون کے خاص طور پہ تحریک انصاف کے کچھ ایسے ممبران اسمبلی جن کو ہوٹل میں ٹھہرایا گیا، گورنر ہاؤس میں ٹھہرایا گیا، ان کو شاید آج لے کر آئیں گے، لیکن آج وہ ایوان میں نظر نہیں آئے، کہیں پر آج ہم نے ان کو نہیں دیکھا کہ وہ آج ایوان میں نظر آئے ہوں، یا وہ آج تو نہیں ہے، البتہ کل وہ ایوان میں آئیں گے۔ شاید ان کو اس لیے دور رکھا جا رہا ہے کہ کہیں پر مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما یا کارکن یا دیگر افراد جو ہیں جو اثر و رسوخ رکھتے ہیں وہ ان تک اپروچ کر کے ان کو اپنی سائٹ پہ اپنے پوزیشن میں نہ لے ہیں، یہ بھی معاملہ چلتے دکھائی دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے حسن، یہی سوال میں لیاقت سے پوچھوں گا۔ لیاقت، حسن جس طرح بتا رہے ہیں کہ مونے صلاحی مختلف لوگوں کو ابھی اسمبلی لے کے آئے، رفاقت علی گیلانی کی انہوں نے بات کی یا دیگر لوگوں کی، تو کیا یہ ان کا ذاتی تعلق ہے چودھری پرویز الہی یا چودھری برادران کا، یا پھر کچھ اور معاملہ ہے، ضمیر جاگنے کا بھی معاملہ ہو سکتا ہے؟ لیاقت سے ہم رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ حسن، آپ ذرا اسی پر کامنٹ کر دیجئے کہ یا ان کا ذاتی معاملہ جو ان کا تعلقات ہیں چودھری برادران کے ان لوگوں کے ساتھ، جس طرح ایکسپیکٹڈ یہی بھی ہے کہ اور نون لیگی جو اراکین اسمبلی ان سے بھی ان کا ذاتی تعلقات کی وجہ سے ان کو ووٹ مل سکتا ہے؟ اپنے نمائندگار سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیاقت سے ہمارا رابطہ بحال ہو چکا ہے۔ لیاقت، آپ بتائیں، اس سے پہلے لیاقت حسن یہ بتا رہے تھے کہ کچھ لوگوں کو مونے صلاحی لے کر آئے ہیں، جس میں جو رفاقت علی گیلانی ہوں یا عبدالحی دستی ہوں، تو پھر یہ چودھری برادران کا ذاتی تعلق ہے ان سے یا پھر کوئی ضمیر جاگنے کا معاملہ ہے؟ دیکھیں، ذاتی تعلق بھی میٹر کرتا ہے اور جو مستقبل کی سیاسی منصوبہ بندی ہے وہ بھی میٹر کرتی ہے کہ کیا مسلم لیگ نون کے کوارٹر سے مناسب یقین دہانی ملی بھی ہے کہ نہیں۔ ترین گروپ میں جو 16 ارکان اسمبلی ہیں ان میں سے جو ہے وہ 3 صرف آئے ہیں اور اس میں سے مزید 2 سے 3 کے آنے کی توقع ہے، کیونکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ جیسے رفاقت گیلانی ہے، یہ اسلام آباد میں جب چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ کا امیدوار نامزد کیا گیا تھا تو اس وقت انہوں نے وہاں پر اسلام آباد میں ملاقات کر کے چودھری پرویز الہی کی حمایت کی تھی اور اس بات کا اعلان کیا تھا کہ وہ ان کے ساتھ چلیں گے، لیکن آج جب حمزہ شہباز کی ملاقات ہوئی تو رفاقت گیلانی اس ملاقات میں شریک تھے۔ تو اس طرح اب جو ہے رفاقت گیلانی اگر مونا صلاحی کی طرف آئے ہیں تو آج سے پہلے ان کی مونا صلاحی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ موجود تھی، یہی وجہ تھی کہ یہ اسلام آباد میں بھی ان کی ملاقات ہوئی تھی۔ اسی طرح یہ دوسرے جو 2 ارکان ہیں، ان میں میری اطلاع کے مطابق جو ہے اس بات کا کبھی امکان ہے کہ فیصل الحیات جگوانا وہ بھی آ سکتے ہیں۔ سعید اکبر نعمانی پر بھی محنت کی جا رہی ہے کہ ان کو بھی لایا جا سکے، ان کا بھی چودھری برادران کے ساتھ اچھا تعلق ہے۔ تو کل صبح 11:30 بجے تک ان پلوں سے بہت سا پانی نیچے بہے گا اور بہت سی رات جو ہے یہ آج کی رات جوڑ توڑ کی رات اگر اس کو کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، کیونکہ حکومتی اتحاد کو یہ تین گروپ کا تھریٹ ایک موجود ہے، جس 16 ارکان کا یک وقت جو ہے وہ حمزہ شہباز کی حمایت کرنا یہ ایک حکومتی اتحاد کے لیے ایک دھچکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مونا صلاحی نے 1 گھنٹے کے اندر جو ہے اس 3 گروپ کو ٹوٹ پھوٹ کا شکار کیا ہے اور 3 ارکان کو جو ہے وہ واپس جو ہے وہ حکومتی کیٹ میں لا کر 3 گروپ میں ٹوٹ پھوٹ کی بنیاد رکھتی ہے۔ اس طرح اب ان کے پاس صرف 13 ارکان بچ گئے ہیں 3 گروپ کے پاس، اور ان میں سے بھی 3 سے 4 مزید ارکان ٹوٹنے کا امکان ہے۔ اچھا لیاقت، ہمارے ناظرین کو یہ بھی خبر دیں کہ جو ایگزیکٹ نمبر ہے ابھی جو منحرف اراکین ہے پہلے سے نون لیگ کے، ان کی ابھی تعداد کیا؟ خبریں یہ بھی ہیں کہ 2 شاید واپس اپنے کیمپ میں چلے گئے، یعنی حمزہ شہباز کو سپورٹ کریں گے۔ دیکھیے 2 کی اطلاعات پہلے تھی کہ ان کو شاید واپسی ان کی قبول کی جا رہی ہے، لیکن جو کل کا رات کا عشائیہ تھا اس میں 3 جو منحرف رکن تھے وہ اس عشائیے میں شریک ہوئے تھے، جبکہ پرائم منسٹر سے ملاقات کے لیے 4 منحرف رکن گئے تھے۔ تو ابھی ہم یہ کہیں کہ آج کا جو نمبر 3 ہے، جو پوزیشننگ ہے، وہ بالکل اسٹیٹ فارورڈ واضح ہو گئی ہے، تو یہ غلط ہوگا، کیونکہ رات کو بہت سی افسر سوچ تعلقات دباؤ یا تعلق واسطہ یہ سب استعمال ہوگا۔ کل 11:30 بجے جب ایوان میں ارکان ایک سائڈ پہ اور دوسری سائڈ پہ حامی اور مخالف کھڑے ہوں گے
तब हम बेहतर पोजिशन में होंगे, क्योंकि ये कोई एक सियासी जमात जो है वो हमायत का ऐलान नहीं कर रही है। इंडिविजुअल्स हैं जो किसी दबाव से किसी तल्लक से इस तरह से ऐलान करते हैं, तो इनका कल सुबह तक जो है मूर्तियों में कोई और भी तब्दीलियां हों, तो इसलिए अभी जो है इस नंबर गेम पर कोई भी जो है माहिराना राय देना मुश्किल है। अच्छा लियाकत, मैंने यासीन से भी बात करनी है पीपल्स पार्टी की सूरत हाल के हवाले से, ज़रा इस पे आप बताइए कि इत्तलात ये हैं कि गुज़श्ता रात कोशिश की गई काफिले की जानिब से कि कुछ नून लीग के जो मेंबर्स हैं पंजाब असेंबली के, उनको भी इधर लाया जाए, तो वो कोशिश कैसी रही? अभी कोई इम्कान है कि उसमें मस्बत पेशरफ्त होगी? देखिए, कुछ मुलाकातें जो हैं वो जाहिर की जा रही हैं और कुछ मुलाकातें जाहिर नहीं की जा रही, क्योंकि उनके अपनी टूटने का खर्चा हो जाता है कि उनको वापस मना कर लाया जा सके। जैसे आज 16 अरकान को शोक दिया, जिनमें से 3 को मनाकर तोड़कर ले आए हैं, तो मुस्लिम लीग के अंदर भी वो जितनी तो वर्किंग जारी है। हुकूमती कैंप की अगर अपोजिशन हुकूमती कैंप पे काम कर रही है, तो अपोजिशन का कैंप जो है वो जो है वो उनसे नहीं है, हुकूमत ही उनके कैंप में काम कर रही है। तो जो मैं पहले बात तीन दफा बार बार कर रहा हूँ कि आज की रात जोड़ तोड़ की रात है, क्योंकि जाहिर है ये पंजाब का तख्त का जो सुल्तान बनना है, जिसने भी बनना है उसने 181 का नंबर गेम हासिल करनी है। और हुकूमती इत्तेहाद को सबसे ज्यादा थ्रेट है, क्योंकि इसके अंदर काफी इंतजार मौजूद है, तो इनको ज्यादा मेहनत करनी है। अपोजिशन जो है कदरे उनका इत्मीनान देख के लगता है कि वो अपनी नंबर स्कीम में पूरी करके बल्कि कुछ ऊपर ही नंबर लेकर जो है इत्मीनान रखे हुए हैं। ठीक है, लियाकत हमारे साथ ही मौजूद रहेगा, यासीन भी हमारे साथ मौजूद है। यासीन, आप ये बताइए कि जब ये सारा मामला हो रहा था तो सपोर्ट थी पीपल्स पार्टी की काफली को कि वज़ीर आला पंजाब के कैंडिडेट चौधरी परवेज़ इलाही को होना चाहिए। अब ये आए हैं तो इतलात ये, एक तरफ तो यकीनन अपोजिशन के या PDM की कैंडिडेट हमजा शहबाज, गुज़श्ता रात कोशिश की गई पीपल्स पार्टी के मेंबर्स की सपोर्ट के लिए, तो कुछ पेशरफ्त का हुआ इम्कान कि कर सकते हैं कोई एक या दो अरकान ज़ाती ताल्लुक की बुनियाद पर? जी बिल्कुल, जो पीपल्स पार्टी है वो इस वक्त तो यूं कहा जाए कि वो इस तरह समझ लीजिए कि जो हमजा शहबाज उनकी अपनी ही पार्टी के हैं, वो भरपूर तकदों में लगे हुए हैं। और इस हवाले से जो नदीम अफसर चंद है वो यहाँ लाहौर में आकर जो अपना आसिफ जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बड़ा भुट्टो जरदारी की हिदायत पर यहाँ आकर बिल्कुल बहुत ज्यादा सरगर्म हो चुके हुए हैं और वो मुख्तलिफ अरकान असम्बली से मिल रहे हैं। ये कहा जा सकता है कि चूंकि आप पीपल्स पार्टी के अपने साथ है, तो वो और भी कुछ यकीनी तौर पर अरकान देकर वो ये समझेंगे कि वो एक सरप्राइज बल्कि एक तोहफे के तौर पर वो पेश करना चाहते हैं। और ये कहा जा सकता है कि चूंकि ये रात जो है अभी जो रात जो गुजरनी है, ये रात बड़ी ही इसमें ये कहा जा सकता है कि ना सिर्फ जोड़ तोड़ की बल्कि ये दोनों जो खानदान हैं, इनके जो सियासी अरकान हैं वो फैमिली के, वो आज रात सो नहीं सकेंगे। और ये ऐन मुमकिन कि जब हम लोग सुबह सो कर उठे तो एक पासा ही पलट चुका हो और पता लगे कि बहुत से अरकान जो है वो एक तरफ हो चुके हुए हैं। और इसमें जो मुस्लिम काफ के जो खास साहब मुनस इलाही है और खुद परवेज इलाही है, जो अपने ना सिर्फ तल्लकात की कैश करना चाह रहे हैं और जराए ये भी कर रहे हैं कि दोनों तरफ से जो है ना वो बोरियों के मुंह खोल दिए गए हैं। आज रात को इस हवाले से बहुत ज्यादा खरीदो फरोख्त हो सकती है, जराए का ये कहना है। और अगर आप ये खबर दे रहे हैं कि दोनों जानिब से पैसे का इस्तेमाल होगा, हुकूमती कैंडिडेट की तरफ से भी और PDM के कैंडिडेट की तरफ से भी? जी, जराए का यही कहना है कि ये जो दोनों खानदान हैं, ये खास तौर पर शरीफ खानदान और चौधरी बरादरान जो है, क्योंकि अब इन दोनों में ही आपस में मुकाबला है और ये दोनों ही जीत के लिए पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं। और ये दोनों ही कहा जा रहा है कि ये जो अपने अरकान की खरीदारी के लिए ये जो अपने हर तमाम अपने वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये जराए कि ये बता रहे हैं कि आज की रात जो है ये बहुत ही ज्यादा ये उनके लिए यही सवाल यासीन मैं लियाकत से पूछूंगा। लियाकत, आप ये बताएं, जिस तरह यासीन बता रहे हैं कि उनके जराए से ही खबर है कि दोनों जानिब से पैसे का इस्तेमाल किया जा रहा है और आज रात बहुत अहम होगी सबके लिए जो कल मुकाबला होने जा रहा है। तो आप तो हुकूमती कैंप्स को कवर करती हैं, कोई इत्तलात हैं आपके पास इस बारे? लियाकत से हम राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। यासीन, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो ये बताइए कि चौधरी शुजात हुसैन साहब क्या वो लाहौर में है और उनकी तरफ से अभी कल से अगर बात करें तो कोई बयान सामने नहीं आया, तो कोई मामला तो क्या सारे? जी बिल्कुल, ये कहा जा रहा है कि चौधरी बरादरान में आपस में कुछ किसी हद तक फूट है। चौधरी जो शजात हैं वो
ان کی جو فیملی ہے وہ چودھری پرویز الہی کی فیملی سے ناراض ہے کسی حد تک، اگرچہ ان کو وہ بار بار اس کی تردید بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ دیکھنے میں یہ آیا کہ جو چودھری شجاعت ہے اس کے خاندان کے جو افراد ہے وہ اس طرح سامنے نہیں آ رہے جس طرح مونس الہی اپنے والد کی کمپین کا اپنے والد کے لیے ووٹ اکٹھے کر رہے ہیں، وہ اس طرح ان کے بالکل کسی اس طرح بالکل خاموش ہیں اور نہ ہی کسی کیمپ میں وہ کسی میٹنگ میں کوئی نظر آ رہے ہیں، اور یہ اسی چیز کی ایک دلیل ہے کہ وہ واقعی ناراض ہیں۔ اگر وہ ناراض نہ ہوتے تو یقینی طور پر وہ بھی اسی طرح ہی فرنٹ پہ آ کر جس طرح مونس الہی دن رات لگا کے وہ اراکین اسمبلی کو اکٹھا کر رہے ہیں، آج بھی وہ 3 اراکین اسمبلی کو لے کر ترین گروپ کے اراکین کو پنجاب اسمبلی جب لے کر آئے تو اس کے فوراً بعد چلے گئے کہ میں اور لوگوں کو لینے جا رہا ہوں، تو ایسے لگ رہا ہے یہ بہت زیادہ مصروفیت ہے، اور اسی طرح اگر یہی اسی طرح اگر چودھری شجاعت کی فیملی بھی ان کا ساتھ دیتی تو یقینی طور پر پوزیشن کچھ اور ہوتی، اور اسی کو وہ جو نون لیگ کی جو فیملی ہے وہ اسی کو کیش کر رہی ہے کہ یہ چودھری شجاعت جو ان سے ناراض ہے تو یقینی طور پر وہ اس کا وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں اور فائدہ اٹھانے کی ایک کوشش کریں گے۔ اگر یہ سلسلہ چلتا رہا تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کا کوئی ناقابل تلافی نقصان ہو جائے گا، اور یہ یقینی طور پر یہ جو چودھری شجاعت ہے وہ اگر اس طرح نہ ان کے ساتھ نہ دیا تو پھر یہ جو اس کا فائدہ ہے وہ یقینی طور پر نون لیگ کو ہوگا، اور نقصان جو ہے چودھری پرویز الہی کو ہوگا، اور اگر ہو سکتا ہے کہ آج رات تک وہ بھی کچھ اخلاق جس طرح یاسین آپ بتا رہے ہیں، اخلاق بھی ہمارے ساتھ ہے، حسن رضا بھی، لیاقت علی سب اس بارے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ ابھی ایک ہمیں وقفے کی طرف جانا ہے، جب واپس آئیں گے تو پھر یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔